अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हमें पढ़ना है तख्ती नंबर 23 इक़लाब, तनवीन या नून साकिन का कायदा। आपको मैं पहले आपको बताऊं, मैंने आपको पहले ही बताया है कि तनवीन और नून साकिन का कायदा हमने बहुत जगह पढ़ा है ना। तो वहाँ जो कितने हरूफ थे, देखो, एक तो इक्फा के 5 हरूफ थे और इजहार के 15 हरूफ थे। इक्फा के 6 हरूफ और इजहार के 15 हरूफ, तो हो गए कितने हरूफ? टोटल हो गए 21 हरूफ, है कि नहीं? 21 हरूफ हमने पढ़ लिए तनवीन और नून साकिन के बाद। यानी एक इजहार के हमने पढ़ लिए कितने? इजहार के हमने पढ़ लिए 6 हरूफ और इक्फा के 15। वहाँ कितने बचते हैं आपको मैं रफली बताऊंगा। देखो, इक़लाब का क्या है? इक़लाब हम कहाँ होता है? बा के बाद होता है इक़लाब। मैं आपको ये भी बताऊंगा तनवीन और नून साकिन के बाद अगर बा आए तो इनको मीम से बदलकर गुना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे और इसको इक़लाब कहते हैं। इक़लाब किसको कहते हैं? इक़लाब कहते हैं जब बा आ जाए तनवीन और नून साकिन के बाद। तनवीन किसको कहते हैं? नून साकिन किसको कहते हैं? मैं थोड़ा रफली आपको आज समझाऊंगा। देखो, ये हमारा यहाँ पर रफ है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने थोड़ा पहले से ही लिख कर रखा है ताकि हमारा टाइम बच जाए। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखो, पहले मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर मैं बताऊंगा आपको। देखो, यहाँ पर तनवीन किसको कहते हैं? 2 ज़बर 2 ज़ेर, ये 2 ज़बर है, ये 2 ज़ेर है और ये 2 पेश है ना। इसको तनवीन कहते हैं, इनको तनवीन कहते हैं। और नून साकिन किसको कहते हैं? जिस नून पर साकिन हो, जज़म हो, उसको नून साकिन कहते हैं। ठीक है। अब आज हमें जो इक़लाब पढ़ना है, इक़लाब जो हमें पढ़ना है, यानी अगर तनवीन या नून साकिन, तनवीन 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश के बाद या नून साकिन के बाद क्या आए? बा आए। इसको हम मीम के साथ बदलते हैं, मीम जो है इसके साथ बदल देते हैं। तो इसको फिर हम पढ़ते हैं। देखो, अब आज मैं आपको दिखाऊंगा ये पूरा ग्राफ आज दिखाऊंगा आपको मैं। ये देखो, ये टोटल 30 हरूफ मैंने लिखे हैं यहाँ पर, आपको मैं यहाँ पर दिखा सकता हूँ। देखो भाई, ये है अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल दाल, यहाँ से यहाँ तक है। ये है टोटल हरूफ होते हैं 30। लेकिन ये अलिफ जो है, अलिफ हरूफ हम लेते नहीं हैं, क्योंकि अलिफ को जब ऊपर से ज़बर लग जाता है, ज़ेर लग जाता है, पेश लग जाता है, तो ये हमज़ा बन जाता है। इसलिए इसको इस हमज़ा में इंक्लूड करेंगे। तो ये एक ही, ये वाला हरूफ और ये वाला हरूफ एक ही शुमार किया जाता है। और इसके बाद अगर हम ये देखें, ये या और ये या एक ही हरूफ है कि नहीं? ये टोटल हरूफ 30 है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। 30 हरूफ जो है ये या एक ही हरूफ है और ये हमजा और अलिफ एक ही हरूफ है। तो टोटल हरूफ कितने बचे? 28 हरूफ। 28 में क्या करेंगे हम? देखो, 28 में इजहार के हरूफ कितने हैं? इजहार के 6 हरूफ हैं। हमजा हा आइन हा गैन खा है 6 हरूफ। तो बचे कितने? 28 में 6 निकालेंगे तो टोटल बचे 22 22 बच गए ना। अब इक्फा के 15 हरूफ इसमें से निकालो। 15 हरूफ जब इक्फा के निकालेंगे, 6 और 15 कितना हो गए? 21। 21 हो गए। 21 में कितने बचे? अब 7 हरूफ बचे ना। 7 हरूफ में से अब इक़लाब का एक हरूफ, इक़लाब का एक हरूफ बा है कि बा इसमें से नहीं है। देखो, यहाँ पर ये है हम हमजा आइन हा गैन खा और ये बाकी हरूफ है। अब बा बचता है, बा और ये 21 और एक कितना हो गया? 22। तो कितने हरूफ बचे? पीछे बचे 6 हरूफ। वो इदगाम के हैं, वो जो हमें इसके बाद कायदा पढ़ना है, इदगाम की। इसलिए मैंने पहले ही कहा ये, इसलिए ताकि आपको पूरा समझ आए। देखो, इदगामी यरमलून कहते हैं, या रा मीम वाव लाम नून, यरमलून। ये 6 हरूफ है। यानी पूरे के पूरे जितने भी 28 के 28 हरूफ हैं, 28 के हरूफ का कायदा हमने पढ़ लिया। समझ आया? हाँ, इदगाम का तो अभी हमने पढ़ा नहीं। इसको भी यानी इख्फा और इजहार के, यानी तनवीन और नून साकिन के बाद ये पूरे 28 हरूफ का जो कायदा है ना, हमने ये पढ़ना है। यानी इसका कायदा देखो,
तनवीन और नून साकिन के बाद इजहार का कायदा हमने पढ़ लिया। तनवीन और नून साकिन के बाद ये इख्फा का कायदा पढ़ लिया 15 हरूफ। और अब तनवीन के नून साकिन के बाद हम ये बा पढ़ेंगे यानी इकलाब का हरूफ। और इसके बाद तनवीन और नून साकिन के बाद ये हरूफी यरमलून हम पढ़ेंगे। यानी टोटल जो 28 से 28 हरूफ है आज हम कवर करने वाले हैं। यानी पहले 15 और ये 6 हमने कवर किए हैं। अब वो वहाँ कितने हरूफ बचे, वहाँ 7 हरूफ बचे। आज हम ये एक हरूफ पढ़ने वाले हैं, इस हरूफ का कायदा तनवीन और नून साकिन के बाद। और उसके बाद हम कौन से वाले हरूफ का कायदा पढ़ने वाले हैं तनवीन और नून साकिन के बाद, ये हरूफी यरमलून, हरूफी यरमलून। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा स्ट्रक्चर बनाया है इसका। देखो ये इजहार के 6 हरूफ हैं, इख्फा के 15 हरूफ, ये भी हमने पढ़ लिया। देखो इसका कायदा भी हमने पढ़ लिया, इसका कायदा भी हमने पढ़ लिया। अब आज इकलाब का एक हरूफ है कि नहीं, ये हम आज पढ़ेंगे। ये सारे हरूफ के बाद तनवीन या नून साकिन, तनवीन या नून साकिन, नून साकिन, ठीक है। या ऐसे लिखेंगे तनवीन 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश और नून साकिन है, ये नून साकिन है ना। और इन सब के यानी ये नून साकिन के बाद ये हरूफ आते हैं तो इनका कायदा होता है, ठीक है, इजहार का। और इकलाब का भी नून तनवीन और नून साकिन के बाद। और अब फिर 6 हरूफ हैं, इनको भी हम नून साकिन और तनवीन के बाद पढ़ते हैं। और फिर उसमें भी देखिए हम क्या होगा, ठीक है माशाल्लाह। तो ये स्ट्रक्चर मैंने इसलिए बनाया था ताकि आप सोचते होगे अगर हमने माशाल्लाह यहाँ पर ये 6 हरूफ इजहार के पढ़े तो इजहार का कायदा होता है, तो फिर बचे वहाँ पर इख्फा के इतने 15 हरूफ, टोटल 15 और 6 हो गए 21 हरूफ। तो बाकी 7 जो हरूफ हैं उनके साथ क्या कौन सा कायदा होता है, उनके साथ ये आपके जहन में सवाल होगा ज़रूर। लेकिन आज मैं आपको बताऊँगा उनके साथ क्या कायदा होता है। उनके साथ ये इक़लाब एक कायदा इक़लाब के साथ होता है और इदगाम के साथ इन हरूफों के साथ कायदा होता है। यानी ये 6 हरूफ और ये 7 हरूफ यानी सब के साथ जो भी 28 के 28 हरूफ है उसके बाद ये कायदे हो जाते हैं। तो इतना मुझे आपको कहना था। अब हम चलते हैं अपने सबक के और, ठीक है माशाल्लाह। हाँ देखो भाई, अब हम आ गए इक़लाब पर। यह इक़लाब है कि नहीं, ये इक़लाब है। तख्ती नंबर 22 है ना, 23। तो देखो तनवीन और नून साकिन, तनवीन पता है 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को क्या कहते हैं, तनवीन कहते हैं ना। तो तनवीन नून साकिन कहते हैं, जिस नून पर जज़म हो उसको नून साकिन कहते हैं। अगर इसके बाद अब बा आ गया, क्या आ गया, सॉरी गाइस, सॉरी मेरे दोस्तों, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर, हाँ माफ़ कीजिएगा थोड़ी सी तकलीफ़ आपको लगी होगी। तो हाँ यहाँ पर आप देखिए माशाल्लाह, कोई बात नहीं। ये जो तनवीन है यहाँ पर, तनवीन नून साकिन के बाद क्या आएगा, बा। यानी तनवीन और नून साकिन के बाद क्या आने वाला है, बा आने वाला है। अगर बा आए तो इसको नून के तनवीन के बाद आए तो नून जो है को मीम से बदल कर गुना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे, गुना और इख्फा के साथ पढ़ेंगे। गुना मैंने कहा नाक में थोड़ी देर एक अलिफ के बराबर आवाज़ को छुपाना गुना कहलाता है, इख्फा यानी आवाज़ को छुपाना इख्फा कहलाता है, ठीक है। तो देखो कैसे, देखो अब नून साकिन के बाद ये है नून साकिन। देखो नून साकिन का नून है ना, देखो मीम मम मीम, और यहाँ क्या आ रहा है, अब ये नून साकिन है। नून साकिन के बाद क्या आ रहा है, बा आ रहा है यहाँ पर बा कि नहीं, अब बा आ रहा है। नून साकिन के बाद बा आ रहा है, लेकिन हम बा को नहीं पढ़ेंगे, बा को बदल देंगे मीम के साथ। देखो मीम मीम ज़बर मम, मीम मीम ज़बर मम, बा ज़बर बा, मम ब, ख ज़ेर खी, लाम ज़बर ला, मम बखीला, मम मन नहीं पढ़ेंगे, मम बखीला। मन क्यों नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पर क्या करना है, इख्फा करना है ना, लिखा है ना इख्फा करना है, इख्फा करना है, नून नहीं पड़ेगा, नून को जाहिर नहीं करेंगे, तो ठीक है। मम बखीला, मम बखीला ठीक है सॉरी गाइस, सॉरी मेरे दोस्तों। तो क्या पढ़ना है, हाँ इसी तरह ये देखो मम बखीला के इस तरह होगे। मीम और मीम, मीम मीम ज़बर मम, मीम मीम ज़बर मम है, बा ज़बर ब, मम ब, ख़ाज़िर खी, मम बखी, लाम ज़बर ला, मम बखीला। तो मम मीम मीम ज़बर मम, बा ज़बर ब, ख़ाज़िर खी, लाम ज़बर ला, मम
بخیلا، تو نون نہیں پڑھا گیا. کیوں نہیں پڑھا گیا؟ کیونکہ نون کو ہم میم سے بدل دیتے ہیں. نون کو ہم میم سے بدل دیتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ آئے؟ ماشاء اللہ. دیکھو اب آپ کو میں یہاں پر لے چلتا ہوں. دیکھو مم بخیلا، مم میم زبر مم، با زبر با، خا زیر خی، لام زبر لا. مم بخیلا، تو نون نہیں پڑھا گیا، نون کو ہم نے میم سے بدل دیا. اور دوسرا قاعدہ کیا پڑھا ہم نے یہاں پر؟ تو اخفا کیا یہاں پر اور غنا کیا. مم بخیلا، ایسے نہیں پڑھا مم بخیلا نا، مم بخیلا غنا بھی کر رہا ہے نا ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے، اسی طرح لنصف ام عین میم زبر ام، کیا پڑھا؟ ام. حمزہ یہاں پر دو زبر ہے نا، عین دو زبر ان، نون کی آواز نکلتی ہے نا یہاں پر ان. دیکھیں نون ہم نے پڑھا نہیں کیونکہ اخفا کرنا ہے. ایک تو اخفا کرنا ہے، دوسرا غنا کرنا ہے. غنا کے ساتھ عین کو میم کے ساتھ، یہ جو نون یہاں پر بن جاتا ہے حمزہ دو زبر ان کا نون جو بن جاتا ہے ان، حمزہ نون زبر ان ہے، جیسے الف نون زبر حمزہ نون زبر ان ہے نا، ان بن جاتا ہے یہاں پر. آواز سے لکھا تو نہیں جاتا نا، یہاں دو زبر ہے نا اسی لکھا نہیں جاتا کیونکہ یعنی تنوین اور نون ساکن کی آواز یکساں ہوتی ہے، ایک جیسی ہوتی ہے، اس لیے نون کی آواز یہاں نکلتی ہے نا. حمزہ دو زبر ان ہے نا، عین دو زبر ان ہے کہ نہیں. لیکن ایک تو اخفا کرنا ہے یہاں پر، دوسری چیز کیا کرنی ہے؟ عین کو میم کے ساتھ ملا دینا ہے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. دیکھو لنصفعا بالناصیہ. ٹھیک ہے، اسی طرح مم دیکھو میم نون زیر من ہے، لیکن اخفا کرنا ہے، اخفا اور میم کو میم کے ساتھ جوڑ دینا ہے اور گنا بھی کرنا ہے. میم زیر میم بینی بین صلبی میم بین صلبی. یہ تو یہاں پر چھوڑنا ہے ہمیں اس کے ساتھ کچھ نہیں ہے، ہمیں یہ قاعدہ سیکھنا ہے یہاں پر. میم زبر میم زیر میم بینی میم کو میم کے ساتھ جوڑنا ہے. اس طرح یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ را میم زیر میم، حالانکہ میم دو زیر مین ہے یہاں پر ہے نا. نون کو ہم نہیں پڑھیں گے، ایک تو اخفا کریں گے یہاں پر، دوسری بات یہ ہے کہ نون کو ہم نہیں پڑھیں گے، نون کو کس کے ساتھ بدلتے ہیں؟ میم کے ساتھ بدل دیتے ہیں. تو اسی لیے یہاں پر کیا کریں گے؟ ہم اقلاب کریں گے. کرام بررہ. ٹھیک ہے، اسی طرح میم بعد میم زیر میم دال زدی میم بعد، من بعد نہیں پڑھیں گے، من بعد نہیں، میم کو میم کے ساتھ بدل دیں گے، میم کو میم کے ساتھ جوڑ دیں گے اور نون کو میم سے بدل دیں گے. حالانکہ یہاں پر نون لکھا ہے، نون کو نہیں پڑھنا ہے، میم کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. ہاں مطہرتم، یہاں دو زبر کی تنوین ہے، تنوین کے بعد کیا آ رہا ہے؟ با آ رہا ہے نا. یہ ایک چیز آپ کو یاد رکھنی ہے، با آنا چاہے بعد میں، ایسا نہیں کہ آپ نے ڈائریکٹلی یہ کسی اور پر ہوگا تو نہیں، یہاں پر با آنا چاہیے. اقلاب کا مطلب ہے با آنا چاہے یہاں پر، تو پھر یہ قاعدہ ہوگا. ہاں با آنا چاہے، پھر ہم کیا پڑھیں گے؟ جب با آئے گا تو میم کو میم کے ساتھ بدل دیتے ہیں اور کیا پڑھتے ہیں؟ نون کو میم کے ساتھ بدلتے ہیں اور میم کو میم کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے میم بعد با آ رہا ہے نا آگے، اقلاب ہوگا. ٹھیک ہے، اسی طرح مطہرت بأیدی با آ رہا ہے نا آگے، اور جب با آ رہا ہے تو ایک تو گناہ کریں گے ہم، یعنی تھوڑی دیر آواز کو چھپا کر تھوڑی سی کھینچیں گے، اور دوسری بات یہ ہے اخفا کرنا ہے، اظہار نہیں کرنا ہے، نون کو یہاں ظاہر نہیں کرنا ہے، بلکہ یہاں کو نون کو کھا کر، نون کو مٹا کر، نون کو میم سے بدل دینا ہے اور اس کو اس کے ساتھ ملانا ہے. جیسے مطہرت تادو زیر تم مطہرت بأیدی سفرہ. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ہاں ماشاء اللہ. بذنبہم ذن، حالانکہ یہاں پر ذا نون زبر ذن، نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے، نون ساکن کے بعد کیا آ رہا ہے؟ با آ رہا ہے. یہاں پر دیکھو نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے، اس لیے اقلاب ہوگا اور نون کو میم سے بدل دیں گے اور اس کو اس کے ساتھ ملائیں گے، ذا کو اس وقت اس کے ساتھ. بذنبہم. ٹھیک ہے، خبیرم رادو پیش رم، رادو پیش رم، رم اور میم را کو میم کے ساتھ ملائیں گے، رم بما تعملون. ٹھیک ہے ماشاء اللہ، کیونکہ با آ رہا ہے اقلاب کا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. دیکھو یہاں پر
سمیع بصیر. عین دو پیش عین دو پیش کیوں پڑھیں گے ہم؟ کیونکہ یہاں پر اخفا کرنا ہے، با آ رہا ہے آگے، اور با کے بعد میم بھی یہاں پر عین کو اخفا کرنا ہے عین پر، اور ملانا ہے ان کو. سمیع عین میم پیش تو عین میم دو پیش عین دو پیش عین کو میم کے ساتھ ہم جوڑیں گے. سمیع بصیر. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. کلا لینبذن. نون ساکن کے بعد کیا آ رہا ہے؟ با آ رہا ہے، اور نون کو میم سے بدل دیں گے، یا کو میم سے جوڑیں گے، تو لینبذن پڑھیں گے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ایسے ہی علیہم بذات الصدور. علیہم عین زبر ع، لام یا زبر لائی، ہا میم پیش ہم، اور میم سے بدل دیں گے، میم پیش مم، میم دو پیش مم. علیم بازر بی، علیم بذات الصدور. علیم بذات الصدور غلط پڑھا تھا ہم نے، اس کے لیے معافی. تو یہاں پر کیا ہے؟ علیم. مم کیوں پڑھیں گے؟ میم دو پیش من کیوں نہیں پڑھیں گے؟ من اس لیے نہیں پڑھیں گے، یہاں کا نون جو بن جاتا ہے آواز کا نون، وہ ہم چینج کریں گے میم کے ساتھ، میم سے بدل دیں گے، اور میم کو میم کے ساتھ جوڑیں گے، اور اخفا کریں گے، اور اخفا کریں گے اور گناہ کریں گے، یعنی تھوڑی دیر آواز کو کھینچیں گے، چھپائیں گے. علیم بذات الصدور. یہ کب ہوتا ہے قاعدہ؟ جب آگے با ہو، جب تنوین یا نون ساکن کے بعد کیا آئے؟ با آئے. جیسے حروف اخفا میں کیا کرتے تھے ہم؟ حروف اخفا میں جب تنوین اور نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حروف آتے تھے تو ہم اخفا کرتے تھے، آواز کو چھپاتے تھے. ٹھیک ہے. را جیم زبر رج، عین دو پیش با زبر با، رجعم با عیدم. ٹھیک ہے. چلو. رجع بعید. عین کو عین کے ساتھ جوڑیں گے، نون کو مٹائیں گے، نون کی آواز نہیں پڑیں گے، با کو، کیونکہ با آگے ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر لاسٹ جو سلائڈ رہا ہے ہمارا، رازبر را، سین وا پیش سو، رسو، لام میم دو پیش لم، رسو لم. لام کو میم سے جوڑیں گے، لام کو میم سے جوڑیں گے، اور نون کی آواز کو یہاں پر نہیں پڑھیں گے، کیونکہ اصل میں لام دو پیش لن، لام دو پیش لن آ رہا ہے، کیونکہ یہاں پر ہمیں ایک تو اخفا کرنا ہے، نہ آواز کو چھپانا ہے، دوسری بات گناہ کرنا ہے، آواز کو لمبا کرنا ہے، ناک میں چھپانا ہے، تیسری بات یہاں سے با آ رہا ہے، اس لیے اقلاب کا با آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر کیا کریں گے؟ ہم اقلاب کریں گے، لام کو میم کے ساتھ ملائیں گے. جیسے رسول بما لا تہوى، بما لا تہوى. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آج کے اس سبق میں اتنا ہی انشاءاللہ. کل ملتے ہیں جب ہم یرملون پڑھیں گے، تب آپ کو انشاءاللہ پوری طریقے سے میں دوبارہ سے آپ کو سٹرکچر سمجھاؤں گا. جو بھی 28 حروف ہم نے پڑھے، 28 کے 28 حروف کس طرح 28 کے 28 کا قاعدہ ہم پڑھتے ہیں، اور کس طرح ہمارے سمجھ میں یہ سارے حروف آئیں گے، یہ بھی آپ کے ساتھ کل انشاءاللہ ہم پورے کے پورا انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کس طرح پڑھنا ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ کل. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. اور ہم پیج یعنی فیس بک پر بھی ہمارا پیج ہے، لرن قرآن with تجوید فرام بگننگ ایٹ ہوم، تو وہاں پر بھی آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.